ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين پہلا مددگار پہلا صحابی پہلا مددگار پہلا صحابی جسے نبی پاک نے ہر قدم پر دعا دی سید البشر بعد الانبیاء ہے سید البشر بعد الانبیاء ہے وہ جانے سخاوت وہ جانے وفا ہے
नबियों से कमतर, सिर्फ नबियों से कमतर, इमामों से आला, नबियों से कमतर, इमामों से आला, हर जगह नबी की इत्तिबा करने वाला, कुहाफा का बेटा, कुहाफा का बेटा, लक़ब सिद्दीक लक़ब है, वो पहला खलीफा अबू बकर है रज़ी अल्लाह ताला। हर किस्म दी हम्दो सना अल्लाह वहदहू ला शरीक दे वास्ते, लखां करोड़ां दरूद व सलाम इमामुल अंबिया हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दी ज़ाते गिरामी ते, अल्लाह अहकमुल हाकिमीन दी मुक़द्दस मुतहर मुअल्ला कलाम दा जो मुकाम तुहाडे सामने तलावत कीता है, सूरा ज़ुमर 24वां पारा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि वसद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। वो हस्ती जड़ी हक लैके आई, सच लैके आई, वो शख्सियत जिन्हें हक पेश किया, फिर वो शख्सियत जिन्हें हक बात की तस्दीक की, उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। अल्लाह फरमाते ने हक बात कहन वाला, हक बात की तस्दीक करने वाला असल विच मुत्तकी परहेजगार ही हुई। इन्हां वास्ते फिर अल्लाह कोल अजर की है, लहुम मा यशाऊना इंदा रब्बिहिम ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन। ये दुनिया की जिंदगी जदों गुजार के जाणगे, जो चाहणगे अर्श वाला रब इन्हां वो ही दे देगा। क्यों? ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, अल्लाह इन्हां दियां नेकियां दा बदला ही इंज देवेगा। वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि, इहदे तो मुराद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात है कि आप हक सच लेके आए। वसद्दक़ बिही, जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सब तो पहले तस्दीक करने वाले हक बाती हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस फरमान दे शान नज़ूल दे मुतालिक मुफस्सिरीन ने लिखा है, बल्कि शिया हजरात दी मोतबर तफसीर मजमुल बयान उहदे अंदर भी शिया मुफस्सिर भी अपनी इस तफसीर दे अंदर लिखदा है कि वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़, तो मुराद हक सच लेके आने वाले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात है। और सब तो पहले तस्दीक करने वाली अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला दी शख्सियत। तो अल्लाह फिर इन्हां दे बारे में कह रहे ने, लहुम मा यशाऊना इंदा रब्बिहिम, ये वो शख्सियतां ने जदों अपने रब को जाणगे, अर्श वाला रब कहेगा जो तुसी मंगोगे मैं वो ही अता कर दूंगा। ये अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी ने अज उन्हां दी सीरत शान अजमत बयान करन दा इस वास्ते इरादा कीता है कि 22 जमाती उसानी है जिहड़ा महीना साडे कोल गुजर रहा ना, इहदी 22 तारीख नूं सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस दुनिया तो रेलत फरमा के गए, इस दुनिया फानी नूं छड्ड के गए ने। अज उन्हां दी सीरत नूं बयान करके
ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀਰਤ ਵਿੱਚੋਂ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਆਪਣੀ ਸੀਰਤ ਵਿੱਚੋਂ ਸਬਕ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਕੌਣ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ। ਇਹ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों मेरे अबू बकर नू कुछ ना कहना, मेरे अबू बकर के मुतालिक कुछ ना कहना। क्यों? एक वक्त ऐसा सी मक्के दी सरजमीन अंदर, अरब के मुल्क अंदर मैं कला ही सी कहंदा, लोगों कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, एक अल्लाह हाजत रवाई को अल्लाह मुश्किल कुशाए। सारे तुसी कहंदे सी कज़्ज़बता, अपनिया ने गैरां ने छोटियां बड़ियां ने तुसां कह दिता कि कज़्ज़बता, लेकिन एक ही शख्सियत सी जिन्हें क्या सी सदकता, वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला। मेरे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी उस वक्त मदद फरमाई, उस वक्त साथ दिता जदों हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु दी उम्र अजे तक 7 साल या 8 साल। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मालो दौलत अली ते खर्च करके उन्हां दी तरबियत कर रहे सन, लेकिन दुनिया ते इको ही शख्सियत सी जिहड़ी अपनी दौलत अबू बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उत्ते खर्च कर रहे सन। ये वो शख्सियत है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु दी। लोग सारे मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम नू पत्थर मारन वाले सन, ये अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला नो कल्ला ही वो शख्स है जिहड़ा मेरे नबी दे नाल मिल के पत्थर खान वाला सी। सब तो पहला कलमा पढ़ने वाला अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, सब तो पहले दीन दी दावत देन वाला, रब दी तौहीद नू बयान करने वाला अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, और सब तो पहले मेरे मुस्तफा अलैहि सलातु व सलाम दी हदीस नू मनन वाला अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला। मेरे नबी ने एक बारी किया कि अबू बकर ला इलाहा इल्ला पढ़ लो, जन्नत दे दर्जे पा लोगे, रब दे महबूब बन जाओगे, दोज़ख तो बच जाओगे, अल्लाह दे कहरो गज़ब तो बच जाओगे। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला कोई दलील नहीं मंगी, कोई बुरहान नहीं मंगी, कोई सवाल नहीं किया, एतराज नहीं किया, फौरी तौर पर क्या महबूब कलमा पढ़ाओ मैं मुसलमान हो जाऊँ। ये वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु दी सीरत विचों मैनू तुहानू पैगाम मिलिया कि लोगों जदों मेरे प्यारे नबी दी हदीस आ जाए, आप दी सुन्नत आ जाए, आप दा फरमान आ जाए, पैगाम आ जाए, फिर हुज्जतां नहीं करी दियां, फिर बहाने नहीं बनाई दे, फिर हीले नहीं सोची दे, फिर चूं चरा नहीं करीदा, ये नहीं कहीदा कि मेरा फलां नहीं मनदा। कोई अबू बकर सिद्दीक ने किसी नू नहीं देखा, जहान की कहेगा, फौरी तौर पर मेरे नबी दे फरमान नू सीने ला के दस दिता कि कायनात दे लोगो अबू बकर दी सीरत विचों सबक लै लो। जदों नबी दी हदीस सुन लईए फौरी तौर पर सीने ला ले। ये अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी, कलमा पढ़िया, दावत नू कबूल कीता, ते फिर दावत कबूल करके घर नहीं बैठ गए, फिर गए ने बैतुल्लाह दे अंदर, रहमतुल्लाह आलमीन दे अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी दी तालीम दा, तबलीग दा वाकया बयान कीता। कहंदे ने मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सहाबी बैतुल्लाह में जाके कहंदा है, या अय्युहन नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कह देवो। सारे लोग इन्हू मारन लग पे, इन्ना मारिया बेहोश हो के जमीन ते गिर जाते ने। जदों जमीन ते गिरे ना वारिस आए,
बेहोश नूं चुक के लैके गए, यकीन कोई नहीं सी बच जाणगे, खूनो खून ने लहू लुहान ने ते लोग चुक के लैके गए ना। बेहोश बरादरी कबीला इकट्ठे हो गए, असी बदला लवांगे, साडे बंदे नूं क्यों मारिया गया, चलो लड़ाई झगड़ा हुंदा है, जानों ते नहीं मारना चाहिदा ना। एक फैसला कर रहे ने। अबू बकर नूं होश आई, अग खुली, बरादरी नजर आई ते वेखिया है कि प्यारे नबी दा चेहरा नजर नहीं आया। अबू बकर पुछदे ने, मैनू दसो मेरे नबी दा की हाल है, मेरे नबी दी कैफियत कैसी है, सेहत कैसी है। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दे प्यारे नबी दा कलमा पढ़ने वाले अबू बकर दी वालदा अबू बकर नूं कहन लगी, अबू बकर हुण कुछ ना बोली, बरादरी तेरा बदला लैन लगी है, बरादरी तेरे वास्ते इकट्ठी हुई है, इस वास्ते अगर तू हुण भी गल उस नबी दी करेगा, बरादरी नाराज होके चली जाएगी, खानदान नाराज हो जाएगा, इस वास्ते तुसी ये कम ना कहो। हजरत अबू बकर सिद्दीक की कहंदे ने, उन्हां दी बोली दा तर्जमा एक सहबे दिल ने कीता है, आंदे ने अल्लाह दी कसम मैं कुछ खाना पीना नहीं, मैं कुछ भी नहीं उस वक्त तक समझांगा जिस वक्त तक मैं प्यारे नबी दी हालत मालूम ना कर लवां, खैरियत मालूम ना कर लवा, मैनू किसी चीज़ की भी परवाह नहीं, मैं सारे जहान तो बेगाना हो गया, मैं सोने नबी दे नाल प्यार कीता है। इस वास्ते सहबे दिल ने गल की थी, कहंदे की ने अबू बकर बोले ते कहंदे ने मुहम्मद मुस्तफ़ा है प्यारे जहां से, महबूबे खुदा है न्यारे जहां से, जहां सारा उन पे मैं कुर्बान कर दूं, घर जान मांगे कटा अपना सर दूं, सब कुछ लुटा के मैं उन्हें राजी कर लूं, मुझे वो प्यारे सारे जहां से, जहां सारा वो कहंदे ने जहान ते दूर दी बात है ना, करीबी भी आ जाओ, अपने करीबी रिश्तेदारां दी गल भी कर जावां। अबू बकर सिद्दीक कहंदे ने तुसी बरादरी दी गल करदे हो, कबीले ते खानदान दी गल करदे हो, मां बाप बीवी घर छूट जाए, ये रिश्ते नाते अगर टूट जाए, जहां वाले सारे अगर रूठ जाए, मुझे वो प्यारे हैं सारे जहां से। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक पैगाम दिता है कि लोगों जदों नबी दी सुन्नत आ जाए, तरीका रसूल आ जाए, मैं ते तुसी भी अज अज़म करना है, अज प्यारे अबू बकर दी सुन्नत तो असा उन्हां दे तरीके तो असा ये सबक लैना है, उन्हां दी सीरत विचों सबक लैना है। वो जदों नबी दा तरीका खुशी गमी दा आ जाए, बरादरी जांदी है ते चली जाए, नाराज दोस्त हुंदे ने ते हो जान, असा ओ कम करना है जो मुहम्मद रसूलुल्लाह दी शरीयत विच सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पैगाम तेनू मैनू पैगाम हजरत अबू बकर दी सीरत विचों मिलिया है, बल्कि असी अज़म करके ये गल कहिए कि लोगो सानू कहंदे ने तुसी क्यों नहीं साडियां महफिलां विच आंदे, तुसी साडियां बिदअत दियां खराफात दियां महफिलां विच क्यों नहीं आंदे, साडी मजबूरी है, असी भी दावत देना चाहने आ, असी भी कहना चाहने आ, कहना चाहने हम है अहले हदीस, सुनो लोगो सारे आज तो अजुन साडा है, हम है अहले हदीस सुनो लोगो सारे, हम है नबी के नबी हैं हमारे। अल्लाह दे फजलो कर असा बरादरी नहीं वेखनी, बरादरी जांदी है हदीसे रसूल दे मुकाबले में ते जाए, रिश्तेदार जांदे ने ते जान, कबीला जांदा है जाए, हदीसे रसूल न जाए, फरमाने रसूल न जाए, सुन्नते रसूल न जाए, तरीका रसूल न जाए। ये अज तैनू मैनू पैगाम हजरत अबू बकर सिद्दीक दी सीरत विचों मिलने। फिर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने मार खादी कादे वास्ते, मार क्यों खा रहे ने, कहंदे पै ने एक मौका आया आपने याद रब दी तौहीद वास्ते मार खादी, इत्थे इहो ही गल कह रहे ने या अय्युहन्नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। अबू बकर दे नाल बड़े बड़े मुहब्बतां करन दे इजहार करदे ने, लेकिन कबर भी पूजी जांदा है ते अबू बकर नाल मुहब्बत भी इजहार है। ओए लोगो अबू बकर दी सीरत विच सबक मिलेगा। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु मारा खाई जांदे ने ते कहंदे की ने कूलू
ला इलाहा इल्लल्लाह। इहदा तर्जमा इंज कह लवो, अबू बकर सिद्दीक कहते पे ने मंगो जो कुछ मंगना जे रब कोलों, मंगदे रब तो कदी शर्माईदा नहीं। जिउंदे रब नूं छड्ड के दोस्तां होए बूए मोयां दे ते जाईदा नहीं। जो ना करन जोगे ना सुनन जोगे दुख उन्हां नूं जाके सुनाईदा नहीं। जेड़े मौत अगे लाचार होए तरले उन्हां दे अगे जा पाईदा नहीं। मंगो जो कुछ मंगना जे रब कोलों, मंगदे रब तो कदी शर्माईदा नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन दे प्यारे पैगंबर एक मौका भी आया, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरे नबी दे नाल ने, प्यारे नबी ने दावत देनी शुरू की थी। मक्के वालियां ने मेरे नबी नूं पत्थर मारने शुरू कीते। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जल्दी ना लगी हो जाते ने, कहते ने अतक तोलूना सहीह बुखारी अतक तोलूना रजुलन अन यकूला रब्बे अल्लाह। लोगो तुहानू की हो गया है, मेरे नबी नू इस वास्ते मार दे हो। मेरे नबी दा जुर्म है कि कहंदे ने कि लोगो इको रब जे, इको हाजत रवा अल्लाह है, मुश्किल कुशा अल्लाह है, दाता ते गौस अल्लाह है। कोई बिगड़ी बनाने वाला नहीं, कोई इज्जत व जिल्लत दा मालिक कोई नहीं, मौत व हयात दा मालिक कोई नहीं, सिर्फ इको अल्लाह दी जात है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरे नबी दे अगे हो जाते ने। पत्थर प्यारे अबू बकर नू लगने शुरू होए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु उन मारा खाई जाते ने। काफिर कहते ने जिहड़ा हमैती बन के आया है इनू फड़ लो, कोई होर कल नू हमैती ना बने। पता चलिया अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मार खाधी है, नबी दी मुहब्बत विच खाधी, नबी दे मिशन नू फैलाण विच खाधी। इस वास्ते अज मैं ते तुसीं भी अज़म कर लईए अल्लाह रब्बुल आलमीन दे प्यारे नबी दे इस सहाबी दी सुन्नत नू जिंदा करना है, या रब दी तौहीद फैलानी है, या नबी दी सुन्नत सीने लानी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन दे प्यारे पैगंबर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ये वो शख्सियत है ना, इन्हां मक्के वालियां ने कुरान पढ़न ते पाबंदी ला दी, शेबे अबी तालिब विच बंद कर दिता है। मेरे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपना समान बन्ने ऊंट ते रखिया ते चल पै ने, ते चलते जा रहे ने। अगे कारा कबीला दा चौधरी मिलदा है, इब्ने दगना मिलदा है। ये कहंदा की कहंदा अबू बकर किथे चले हो? कहंदे जी मैनू इत्थे रब दा कुरान नहीं पढ़न देंदे, इत्थे पढ़न दियां इजाजतां नहीं ने, मैं किसी होर बस्ती में चला जाना, किसी होर शहर में चला जाना, उत्थे रब दा कुरान पढ़ांगा, सोने नबी दे मिशन नू जिंदा करांगा, सोने नबी दा मुआवन बन के मैं उत्थे तबलीगां करांगा। एक मैं बात इत्थे दस देवां, ये ऐसा मुअल्लम ते मुबल्लग जे, ये ऐसा रब दे नबी दे दीन दा दाई जे। सब तो पहले अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दे मालो दौलत नाल, इन्हां दी ज़बान नाल अल्लाह ने इस्लाम नू इज्जत बख्शी है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दी दावत नाल 63 बंदे मुसलमान होए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला दी दावत नाल मुसलमान होने वालियां विचों 6 बंदे वो ने जिन्हां नू अल्लाह ने जन्नत दे टिकट जमीन ते भेजे ने। अशरा मुबशरा दे विचों पता चलिया अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु वो शख्सियत लोगो जदों इथों पाबंदी लग गई, इथों हिजरत करके चल पैने किसी होर इलाके में जाके मैं प्यारे नबी दी दावत नू फैलावां, अल्लाह दे कुरान दी तलावतां करां। इब्ने दगना कहंदे ने नहीं नहीं तुसी आओ, मैं तुहानू वापस लेके चलना बना देना, मैं तुहानू तुहाडे वर्गे शहर विचों निकलना नहीं चाहिए। ये लैके वापस आया तो मक्के विच हुण चौधरी मक्के दा दगना कारा कबीले दा चौधरी खिताब कर रहा है। सहीह बुखारी दे अंदर कहंदे ने लोगो ये अबू बकर तुहाडी बस्ती दे विचों इहो जिहा नेक बंदे, इहो जिहियां हस्तियां जिन्हां दा माल गरीबां वास्ते मुहताजां वास्ते
बेसहारा लोगों वास्ते, वो जेड़े गरीबां दा बोझ उठाने वाले, सिला रहमी दा दर्स देने वाले, सच बोलन वाले, कोई ये अल्लाह रब। और फिर जेड़े परेशान ते लाचार मजबूर होन, बेसहारा लोग उन्हां दी मदद करने वाला है। इहो जिहियां खूबियां वाला बंदा बस्ती विचों कढना नहीं चाहिए। कहंदा इहनूं इजाजतां दे देवो रहन दियां। कहन लगे ठीक है जी, एक साडी शर्त है कि साडी शर्त है कि ये बैतुल्ला विच जाके कुरान नहीं पढ़ सकता, ये साडी शर्त है, बाकी रह लवे। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहंदे ने ठीक है, मैं तुहाडी शर्त कबूल कर लैंदा। ये वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु होए जिन्हें सब तो पहले फिर अपने घर विच मस्जिद बनाई। अपने घर विच बाजार दे नाल दीवार जिहड़ी लग सी मस्जिद बना ली। उस मस्जिद विच रात नूं उच्ची उच्ची कुरान दियां तलावतां करदा। रात नूं मक्के दियां औरतां दे लड़के दे जवान बुजुर्ग इकट्ठे हो जान अबू बकर दे कुरान सुनने वास्ते। ये फिर कुछ देर तो बाद ये सारे चौधरी इकट्ठे हो गए, ओहदे कोल जांदे ने, कहंदे ने अबू बकर ने ते अपने घर विच मस्जिद बना ली है, ये उत्थे कुरान पढ़निया शुरू कर दिता है। इस वास्ते साडे लोग फिर मुसलमान हो जाणगे, औरतां मुसलमान हो जाणगियां, इन ते पाबंदी लाओ। खारा कबीले दा फिर चौधरी आंदा है, कहंदा अबू बकर इंज ना कर, ये कुरान उच्ची ना पढ़, दिल विच ही पढ़िया कर, घर विच ही पढ़िया कर। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने फरमाया अपनी तू जिहड़ी पनाह दित्ती चुक लै, घर लै जा, मेरा रब ही मैनू पनावा देवे, मैं किसी दी परवाह नहीं करदा। ओए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दी सीरत विचों तैनू मैनू सबक मिलिया, तेरा मेरा कुरान दे नाल इन्ना ताल्लुक होना चाहिए, रब दे नबी दी सुन्नत नाल इन्ना ताल्लुक होना चाहिए कि तैनू हिजरतां करनियां पैण ते करके चला जा, सब कुछ छड़ दे, पर रब दे कुरान नाल बेवफाई ना करी। अगर तेरे ते पाबंदियां लग जान, अपने घरां विच बैठी उच्ची आवाज़ां नाल पढ़ी जा। ये रब दे कुरान दी नाल मुहब्बत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दी। और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु उस शख्सियत ने जिन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकाम अता कीता है। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सहाबी है जिदे बारे विच रब ने कुरान अंदर बेशुमार अलकाब दिते। अल्लाह रब्बुल आलमीन किते कहंदे ने साने यासनैन, मेरा नबी अबू बकर ते मेरे नबी दोनों किते क्या इज़हुमा फिल गार, किते क्या ला तहज़न इज़दकुल साहिबिहिम। ऐ मेरे नबी जी तुसी अपने सहाबी नूं कहंदे सी, ये सारे अल्लाह कहंदे ने साने यसनैन इज़हुमा फिल गार। ये मेरे नबी दे सहाबी दे तज़किरे रब ने कुरान विच कीते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हां दियां खूबियां नूं कुरान बयान कीता और नाल ही की गया वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। जे मेरे अबू बकर कलमा पहले पढ़िया है, जे मार पहले खादी है दीन दी खातर, तौहीद दी खातर, जे तौहीद दे मुबल्लग पहले बने ने, अर्श वाले रब ने दर्जा की दिता है। जे मेरे नबी ने जन्नत दे टिकट जमीन ते भेजे, प्यारे नबी दे सहाबा मस्जिद में तशरीफ फरमा ने, आसमान तो जिबरील आ गए। आगे कहंदे की ने प्यारे नबी जी अर्श वाला रब ताड़े यारां दियां कारकर्दियां नूं दे के, इन्हां दी हुस्ने कारकर्दगी दे के अर्श वाले रब ने जन्नत दे टिकट भेज दिते ने। तकसीम कर दिओ, पढ़ के सुना देवो। मेरे नबी पढ़ी जा रहे ने अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, साद फिल जन्ना, सईद फिल जन्ना, अब्दुर्रहमान इब्न औफ फिल जन्ना। मेरे नबी ने अशरा मुबशरा दे नाम गिने ने। वो पता चलिया मैं जड़ी बात समझाना चाहना, वो जन्नतियां दी लिस्ट जदों खोली, जे कलमा पहले पढ़िया है ते सिद्दीक दा दर्जा भी पहला ही आया, सिद्दीक दा दर्जा भी पहला ही आया। जे मेरे नबी दी ज़बान विचों आप पहाड़ ते खड़े ने, पहाड़ हरकत करन लग पिया है। मेरे नबी की कहंदे ने उस बुत या उहुद अलैका नबियुन व सिद्दीकुन व शहीदान।
मेरे नबी फरमाते ने ठहर जा, ये तेनू पहाड़ पता नहीं, अज इस पहाड़ तेरे उत्ते अल्लाह दे नबी खड़े ने, सिद्दीक भी खड़ा है ते दो शहीद भी खड़े ने। पता लग्या सिद्दीक दा नाम दूजियां नालों पहले ही आया है। जे रब दा कुरान वेख लवो, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहंदे ने जे इन्हां ने मेरे नाल नबी नाल वफावां कीतियां ने, अर्श वाले रब दे कुरान नू देखो, अल्लाह की कहंदे ने वमन युतिइल्लाह वर रसूल फउलाइका मल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुन उलाइका रफीका। अर्श वाला रब कहंदा है मेरे नबियां दा साथी होएगा, जेड़ा अल्लाह और उसदे रसूल दे हुक्म मन्नेगा, मैं उन्होंने क़यामत वाले दिन जन्नत विच नबियां दा साथ अदा करांगा। वस्सिद्दीकीन, सारी उम्मत विचों पहले सिद्दीकीन ही, मेरे सिद्दीक दा दर्जा पहले ही आया है ना। अल्लाह ने बाद में शहीदां दा जिक्र कीता, बाद में सालेहीन दा जिक्र कीता। पता लग्या जे कुरान विच वेखो सिद्दीक दा पहला नंबर है, मेरे नबी दी ज़बान विच देखो ते पहला नंबर है। अशरा मुबशरा विच वेखो पहला नंबर है, मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे। अगर दीन दे अंदर मारा खान वाला देखो ते पहला नंबर है ए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नो। जे माल खर्च करने वाल वेखो सिद्दीक दा पहला नंबर है। एक जंग दे अंदर कोई अद्धा माल लेके आया, कोई घर दा किन्ना माल लेके आया, सिद्दीक को पूछया की लेके आया है। सिद्दीक कहंदे ने अल्लाह और उसदे रसूल दी मुहब्बत ही छड्डी, और कुछ नहीं छड़िया, सब कुछ ले आया। मेरे नबी दे सहाबी कहंदे ने हजरत उमर कहंदे ने दिल अंदर सोच सी अज मौका है अबू बकर नालों दर्जा ले जावां, पर उस दिन तो बाद दिल विचों ख्याल कढ़ दिता है कि अबू बकर नालों दर्जे च मैं कोई वध सकदा नहीं आ। अबू बकर दा मुकाम सबत पूछा है, ये ओ सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिन्हें मैनू तुहानू पैगाम दिता है, लोगों जे मेरे प्यारे नबी दे इशारे होन ते फौरी तौर ते सब कुछ लुटाना है, सब कुछ लुटाना है, इशारियां ते चलना है। ये अल्लाह दर्जे तां दिंदा है, अल्लाह इज्जतां तां दिंदा है। ये अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये ओ शख्सियत ने ना जिन्हां दे बारे अंदर मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की फरमाया, आप बीमार हो गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे आखिरी अय्याम ने, आप बीमार ने ना, आप बीमारी दी हालत दे अंदर मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की फरमाया, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु दे बेटे अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु हदीस दे रावी ने, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु अहले बैत विचों ने, मेरे नबी दे अहले बैत दे ये रावी बयान करदा है। प्यारे नबी जदों बीमार होए ना, आप सल्लम जिन्ने दिन तक मस्जिद में आते रहे, आप आते रहे ने, आप नमाजा पढ़ाते रहे। जदों आपकी बीमारी शदीद हो गई, मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम आखिरी दिनों के अंदर जदों बीमार ज्यादा हो गए, आप की फरमान लगे, मुरू अबा बकरिन फलियुसल्लि बिन्नास, जाओ अबू बकर नू कहो नमाजा पढ़ान। क्यों? मेरे मुस्तफा ने कानून बनाया है, मुसल्ला इमामत ते वो बंदा खड़ा हुंदा है जिहड़ा इलम विच ज्यादा होवे, जिहड़ा इलम विच ज्यादा होवे, तकवे विच ज्यादा होवे, हिजरत विच पहले होवे, उम्र विच सियाना ते समझ वाला होवे। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने जान लिया ना इलम अंदर, ये हदीस नू जानन अंदर, ये कुरान नू समझन अंदर, ये जिन्ना अबू बकर माहिर है इन्ना और कोई भी नहीं। इस वास्ते अबू बकर नू प्यारे नबी कहंदे ने, मुरू अबा बकरिन फलियुसल्लि बिन्नास, लोगो जाओ अबू बकर नू हुक्म देवो मेरे लोगों नू नमाज पढ़ा देन। अम्मा आयशा सिद्दीका फरमांदियां ने, मैं क्या प्यारे नबी जी तुसी किसी होर नू कह देवो। आप फरमांदे ने नहीं नहीं, मुरू अबा बकरिन, अबू बकर नू हुक्म देवो, मेरे अबू बकर नू हुक्म देवो। अम्मी आयशा सिद्दीका फरमांदियां ने, मैं हजरत हफ्सा नू क्या तुसी सिफारिश कर देवो, मेरे अबू बड़े रहम दिल ने, जदों मुसल्ला रसूल दे खड़े होणगे इन्हां रोंदियां रहना है, कुरान दियां तलावतां नहीं कर सकणगे, रसूलुल्लाह दी बीमारी
بیماری نو ویکھ کے انہاں نے سمجھنا کمزوری ہو جائے گی، شاید نماز نہ مکمل پڑھا سکن، لیکن میرے نبی نو حضرت حفصہ نے کیا پیارے نبی جی تسی کسے ہور نو کہہ دے وہ ابو پیارے نبی نے کی فرمایا وہ جویں مصر دیاں عورتاں نے یوسف علیہ السلام نو حق تو ہٹان دی کوشش کیتی، تسی مینوں حق تو ہٹانا چاہندیاں جے، پتہ چلیا ابو بکر دے صدیق تو علاوہ کوئی مسلح امامت تے ہو رہا ہے، پھر حق نہیں رہندا، پھر حق تو ہٹ جاواں گے، اس واسطے مسلح امامت پیارے نبی کہندے نے مرو ابا بکرین فلیصلی بالناس، اس واسطے میں تے کیا کرنا وہ سب تو امت وچوں سب تو افضل اعلیٰ شان صدیق ہے پایا، وہ امت وچوں اعلیٰ افضل شان صدیق ہے پایا، جس نو مدنی زندگی اندر آپ امام بنایا۔ میرے نبی نے فرمایا ابو ابا بکرین فلیصلی بالناس، میرے نبی فرماتے نے ابو بکر نو مسلح دے دیتا ہے، نمازاں ابو بکر صدیق پڑھا رہے نے، ان ایک عورت آندی ہے آگے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو کوئی کل گئی، آپ فرماتے نے بی بی پھر کسے وقت آنا، ان میری صحت ٹھیک نہیں، پھر کسے وقت آ جانا، یہ تیرا کم ہو جائے گا۔ یہ بی بی کہندی اللہ دے نبی جی اگر میں نہ کہاں میں آواں تے تانوں نہ پاواں، تہاڈی صحت ٹھیک نہیں، زندگی دا کوئی پتہ نہیں، پھر میں آواں تے کی کراں، اگر تسی نہ ہو تے پھر آپ نے فرمایا میرے ابو بکر دے کول آ جائیں، میرے ابو بکر کول آ جائیں، اشارے میرے نبی دے آخری زندگی دے اندر ابو بکر ول، جے ابو بکر نے قربانیاں پیش کیتیاں نے، میرے نبی نے بھی آخری وقت آخری دنوں دے اندر انج لگدا ہے ابو بکر ہی کرتے رہنے۔ آ دیکھو نا ایک روایت صحیح ابن حبان دے حوالے نال، صحیح ابن حبان دے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماندے نے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہندے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج فی مرضہ الذی مات فی، پیارے نبی اس بیماری دے دنوں دے اندر جیڑی بیماری وچ آپ نے وفات پائی ہے نا، اس بیماری دے اندر تشریف لے آئے، مسجد دے اندر آئے نے، جمعرات دا دن ہے، یہ آخری خطبہ ہے میرے نبی دا جڑا مسجد اندر بیان کیتا ہے میرے نبی دا، یہ آخری جمعہ آخری خطبہ ہے، تے کیسی حالت کی ہے آصبان راسہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر تے پٹی بنی ہوئی ہے، سر تو شدید درد ہے، آپ نے پٹی بنی ہے، فجالا سال المنبر، آپ ممبر تے تشریف لے آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فحامد اللہ واسنا علیہ، اللہ دی حمد و ثنا بیان کرن تو بعد کی کیا سما قال، پھر آپ فرماتے نے انہو لیس من الناس احد بل انہو لیس من الناس احد منع علیہ، کوئی لوگوں کوئی بھی لوگوں وچوں ایسا بندہ نہیں جنہیں میرے تے احسان کیتے ہون میں وہ دے احساناں دا بدلہ نہ دیتا ہوئے، جنہیں بھی دو دنیا دے لوگ نے انہاں میرے تے احسان کیتے میں سب دے احساناں دے بدلے دے دیتے نے، سوائے ابو بکر دے ان احسان نے جڑے اللہ ہی اے دے بدلے ادا کرے گا۔ پتہ چلیا میرے نبی دا آخری خطبہ ہے تے خطبہ میرے نبی دا ہے تے شان ابو بکر دا ہے، شان ابو بکر دا بیان ہو رہا ہے، میرے نبی نے آخری خطبے اندر ابو بکر دی عظمت نو بیان کیتا ہوں، آپ فرماندے کی نے سب دے احساناں دے بدلے میں دیتے تے پاک نبی فرمائے اللہ دے گا صدیق نو بدلے، اللہ دے گا صدیق نو بدلے انہیں جو احسان فرمائے، یہ دیاں احسان انہیں زیادہ نے میں نہیں بدلے دے سکتا، اللہ ہی بدلے دے گا۔ میرے مصطفیٰ علیہ السلام دا
پہلا بیان ابو بکر تو علاوہ سب دے بدلے دے دیتے نے، اے میں ایک بدلہ رہ گیا ہے، ایکو شخصیت رہ گئی ہے جدے بدلے اللہ دے کول نے، وہ کون ہے؟ وہ ابو بکر ہے۔ دوسرا خطبہ آپ دوسرا جملہ آپ نے بولیا، آپ فرماتے ہیں سدو انی کل خوفتن فی المسجد، پیارے نبی فرماتے نے جنہ لوگاں دے گھر مسجد وال دروازے نے یہ سارے دروازے بند کر دیو، الا خوخت ابی بکر، ابو بکر دا دروازہ کھلا رہن دے، وہ سارے دے دروازے مسجد وال جڑے نے وہ بند کر دے وہ، تے ابو بکر دا دروازہ کھلا رہن دے وہ۔ یعنی پہلا جملہ بھی پہلا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑا خطبے دے اندر واز دے اندر فضیلت بیان کی تھی ابو بکر دی بیان کی تھی، دوسرا جملے دے اندر بھی جو عظمت بیان کی تھی ابو بکر صدیق دی بیان کی تھی، تیسرا جملہ میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے فرمایا وَلَوْ كُنْتُ مُتَّخِذًا خَلِيلًا مِّنَ النَّاسِ لَاتَّخَذْتُ أَبُو بَكْرٍ خَلِيلًا، اگر میں خلیل بندیاں وچوں لوگاں وچوں بنانا ہوندا تے میں ابو بکر نو بنا دا، پر میں اپنے عرش والے رب نو خلیل بنا چکا۔ پتا چلیا تیسرے جملے وچ بھی عظمت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیئے میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے بیان فرمائی، وہ آخری خطبے دے اندر میرے مصطفیٰ علیہ السلام کہ میں عظمت ابو بکر صدیق دی بیان کر رہے نے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دی شان بیان کر رہے نے، تے ایک اور پیارے ابو بکر صدیق صحابی یہ ابو بکر دے بارے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی نے تے پتہ کی کہندے نے پیارے نبی نے ایک خطبہ ارشاد فرمایا، اس خطبے دے اندر ایک گل کہی لوگو سارے بندے مومن قیامت نو جنت میں جان گے، سارے جنت نو جان گے، پر یاد رکھ لو کئی ایسے خوش نصیب نے جدو جنت دے دروازے تے پہنچن گے تے ہر ایک نو ایک ایک دروازے وچ آواز آئے گی، کئی بندے ایسے ہون گے جنہاں نو 8 دروازیاں وچ ہی آواز لگے گی، 8 دروازیاں وچ آواز آئے گی میرے والا، فرمایا میرا ابو بکر انہاں وچ جنہاں نو جنت دے 8 دروازیاں وچ آواز آئے گی۔ میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے ایک روایت لفظ نے آپ نے فرمایا میں امید رکھنا، صحیح البخاری دی جڑی روایت دے الفاظ نے، میں امید رکھنا کہ ابو بکر تو انہاں لوگاں وچ جنہاں نو اللہ نے جنت دے 8 دروازے وچ آواز لا دی۔ ابن حبان دی روایت دے الفاظ نے کہ پیارے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیارے نبی نے فرمایا تو جنت دے 8 دروازیاں دے وچوں تینوں آواز پتا چلیا 8 دروازے جنت والے صدیق نو سب بلاون، جدو صدیق پہنچن گے اتھے 8 دروازے جنت والے تے صدیق نو سب بلاون، وہ جنت جاوے جس وچوں چاوے تے پاک نبی فرماون۔ لوگو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دی شخصیت ہوئے، ابو بکر صدیق دے بارے اندر عبداللہ ابن عباس دی روایت سنا رہا سا، پیارے نبی نے فرمایا میرے ابو بکر دروازے تے پہنچن گے، آپ نے فرمایا ایک بندہ جنت دا گیٹ دے پہنچے گا، جنت دے 8 دروازے وچ آواز آئے گی میرے والا آؤ، جدو جنت دے اندر داخل ہوئے گا پھر آپ نے فرمایا کوئی ایسا گھر نہیں، کوئی ایسا محل نہیں، نیچے والا یا اوپر والا چھپا، کوئی ایسی منزل نہیں ہوئے گی، کوئی ایسا گھر نہیں ہوئے گا جدے وچ آواز نہ آئے الینا الینا مرحبا مرحبا، تیرا آنا مبارک ہوئے ساڈے والا ساڈے والا۔ پیارے نبی نے فرمایا ہر جنت دا بالا خانہ، ہر جنت دا محل، ہر جنت دی کوٹھی وچ آواز آئے گی ساڈے والا اسی تینوں اپنا مہمان بنائیے، ساڈی مہمانی قبول کر لئیے۔ میرے مصطفیٰ علیہ السلام جس ویلے ایک گل کہی نا، جدو یہ منظر بیان کیتا آپ فرماندے نے میری امت دا ایک بندہ ایسا ہوئے گا انہوں اینی اللہ عزت عطا کرے گا
صحابی عبداللہ ابن عباس کہندے نے قال ابو بکر، حضرت ابو بکر کہنے لگے میرے نبی جی پھر اس بندے دی شان کنی اونچی ہوئے گی، پھر اس بندے دا مقام کنا اونچا ہے جڑے بندے نو اللہ رب العالمین اتنا مقام دے دے گا کہ جنت دے 8 دروازیاں وچ آواز لگے گی، ہر محل وچ آواز آئے گی، ہر کوٹھی وچ آواز آئے گی، انہوں مرحبا مرحبا کیا جائے گا۔ میرے نبی نے کی فرمایا، عبداللہ ابن عباس اور راوی نبی دے اہل بیت وچ ہوئے تے ابو بکر دی شان بیان ہو رہی ہے تے پتہ کی کہندے نے میرے نبی نے فرمایا، آپ فرماتے نے ابو بکر او تو ہی تے بندہ ہے جنوں اللہ نے قیامت نو جنت وچ عزت عطا کرنیاں نے۔ اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اے جنہاں نے مقام حاصل کیتا ہے، جنہاں نے عزت نہیں پائی ہے، جنہوں نے اللہ رب العالمین دے پیارے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن نا جس ویلے خلافت سنبھالیے تے اس وقت خطبہ دیتا تے پتہ کی کہندے نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہندے نے لوگوں سن لو یہ خلافت مینوں سونپی گئی ہے، میرے اتے آ گئی ہے، واللہ ما کنت حریصا، اللہ دی قسم میں تے کدے سوچ بھی نہیں سوچی، کدے میرے دل اندر خیال ہی نہیں سی آیا، ہمیشہ دی بادشاہ تے دور دی بات ہے، ہمیشہ دی حکومت خلافت دور دی بات ہے، یوم ولا لیلہ مینوں ایک دن تے ایک رات دی حکومت دے بارے میں کدے سوچ نہیں سوچی، ولا سألت اللہ تے نہ ہی میں کدے اللہ کو سوال کیتا سی، مینوں دنیا دی حکومتاں نہیں چاہیے، میں یہ تے چاہتا ہی نہیں سا، میں تے آج دی کہ میں حکومت کیوں سنبھالی سی، میں ویکھ رہا سی امت ڈگمگا رہی سی، اے میں نہ سنبھالدا میری وجہ کی اینو حکومت نو قبول کرن دی، میں ویکھ رہا سی فتنے اٹھن لگ پے سن، اختلافات ہو گئے سن، جھگڑے ہون لگ پے سن، میں نے کہا اگر میں پیارے نبی دی امت نو نہ سنبھالیا کسی ہور نو اگے لا دیتا، ہو سکتا ہے وہ کوئی غلطی کرے سستی کرے معاملہ خراب نہ ہو جائے، میں تے اللہ دے نبی دی امت نو سنبھالن واسطے یہ بہت بڑا بھار بوجھ اپنے آپ تے چک لیا ہے، یہ میں چکیا ہے تے پھر پتہ کی خطبہ دیتا، خطبے دے اندر ارشاد فرمایا سن لو لوگو میں او ابو بکر جے میں بڑا کمزور جے میں بڑا عاجز جے، مینوں رب دا قرآن وکھا دے وہ نبی دی حدیث وکھا دے کوئی کہ فیصلہ رسول اللہ نے انج کیتا ہے، میں بڑا عاجز ہو کے نیواں ہو کے قبول کر لواں گا، تے جے اگر مینوں پیارے نبی دے فیصلے دے خلاف کوئی بات پیش کرو یاد رکھ لو سارا جہان ایک پاسے آ جائے، ابو بکر کلا ہی وہ مقابلہ کرنے واسطے تیار ہوئے گا، ابو بکر کدے وہ بات منن واسطے تیار نہیں ہوئے گا۔ سن لو پیارے ابو بکر صدیق دا خطبہ، آپ فرماندے نے لوگو سن لو اگر میں نبی دی حدیث اندر اگر رب دے قرآن اندر اپنی مرضی کراں اپنی رائے نال کوئی فیصلہ کراں، مینوں نہیں یقین کہ آسمان میرا میرے اوتے سایہ کرے یا زمین میرا بوجھ چک لے، مینوں ڈر لگدا ہے اگر میں اپنی مرضی نال کوئی فیصلہ کیتا اپنی مرضی نال کوئی کام کیتا دین اندر وعدہ گھاٹا کر لیا، مینوں ڈر لگدا ہے کہ زمین نہ پھٹ جائے۔ غور کیتا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہہ رہے ہیں میں نبی دی حدیث تو ہٹ کے فیصلہ کراں، مینوں ڈر لگدا ہے کہ زمین نہ پھٹ جائے، یہ ایڈا بڑا جرم ہے ایڈا بڑا جرم۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے لوگو آسمان تو کسی نو تکا دے دینا گرا دینا آسان ہے، کسی نو دین دے غلط راہ دے لا دینا یہ بہت مشکل ہے۔ اگر دین اندر اپنی سوچ تے قیاس نال کوئی مسئلہ حل چلا بیٹھا، کوئی دین اپنی سوچاں داخل کر بیٹھا، یہ جہنم وچ گرے گا، آسمان تو گرے تو اپنی جان جائے گی، جی اگر دین تو ہٹ کے کسی سوچاں دے پیچھے لگ کے چل پائے گا، یہ اپنی سوچاں یا کسی امتی دیاں سوچاں دے عمل کرے گا، پھر یاد رکھ لو پھر دا ایمان ضائع ہو۔ اج میں تے تسی ایک بات دا میں دل دے وچ ہمدردی لے کے پیار نال ایک گل کہنا چاہنا، ساڈے ایک بہت سارا رواج چل پیا ہے، اکثر جگہ تے کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے نا وہ دوجے بھراواں نے کل 40 کڈ لے
دیوبندی حضرات نے قرآن خانیاں کڑھ لئیاں نے تے ساڑھے کئی دعوت کر کے دے انہوں نے بلا کے یہ جی دعا کرنے یا درس کرنے اسی یہ دعوتاں شروع کر لئیاں نے میرے بھائیوں یہ ساری چیزاں غلط انہاں چیزاں دے خوشی غمی میری تہاڈی پیارے نبی دے سنت دے مطابق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دی سیرت نو سمجھو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت جڑے پیارے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی دی حدیث تو ہٹ کے کوئی کم کرنے والے نہیں جو کچھ مرضی ہو جائے ابو بکر صدیق فرماندے اللہ دی قسم لا اغیر شیئا میں اون دے وچ کوئی بھی تبدیلی نہیں کر سکدا جڑا عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیتا ہے بس وہی ہوگی اللہ دے ابو بکر اللہ رب العالمین نے ابو بکر صدیق نو امت واسطے چنے ہیں ابو بکر صدیق نے اپنے پھر کم کیتے نے میری تے تیری ذمہ داری بھی ہوئے آئیے ابو بکر صدیق دی سیرت وچوں جو سانو سبق ملتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پہلی بات ہے کہ اللہ رب العالمین دی توحید تو سب تو پہلے توحید دا درس دیتا ہے نبی دی سنت دی خارا مارا کھادیاں نے پیارے نبی دی خاطر سب کچھ قربان کیتا ہے آج میں تے تسی بھی اے اللہ دی توحید نو سینے لائیے پیارے نبی دی سنت نو سینے لائیے اللہ دے دین دی خاطر اپنا من تن قربان کرن دا عزم کر لئیے اللہ رب العالمین دا دین دی خاطر سانو کاروبار بھی قربان کرنا پوے اسی کرن دا ارادہ رکھیے اللہ رب العالمین دے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی نے جدوں پھر برسر اقتدار آئے کنے کو فتنے اٹھے میرے تیرے واسطے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی زندگی نمونہ ہے آئیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے سامنے کتے ختم نبوت منکر آ گئے پیا ابو بکر او شخصیت ہے جنہیں سب تو پہلے ختم نبوت منکران دے نال جہاد کیتا ہے لوگوں سن لو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ پونے 800 صحابی پونے 800 کل تقریباً پیارے نبی دے صحابہ رب دی توحید دی خاطر نبی دی سنت دی خاطر مختلف جنگاں دیتے مختلف علاقیاں دے اندر مختلف سالاں دے اندر میرے نبی دے صحابہ شہید ہوئے لیکن ختم نبوت واسطے جو ابو بکر صدیق نے جنگ لڑی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ختم نبوت دے منکراں دے نال مسلمہ قذاب جیسیاں دے نال جدو جنگ لڑیے اللہ رب العالمین دے پیارے نبی دے صحابہ رسول اللہ دے ساتھی وہ لوگوں رسول اللہ دے جانسار 1200 صحابی شہید ابو بکر صدیق نے کی کیا جنی دیر تک یہ ختم نبوت منکر زندہ رہن گے ابو بکر چین نال نہیں بیٹھے گا پتا چلیا ابو بکر صدیق نے میں نو تو انو سبق دیتا ہے ختم نبوت دا منکر تیرا دوست نہیں ہونا چاہیے ختم نبوت دے منکر دے نال تیری دوستی نہیں ہونی چاہیے تیرا یارانہ نہیں ہونا چاہیے تیرے تعلقات نہیں ہونے چاہیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی سنت دے اندو انہاں دی سیرت وچوں تینوں میں نو سبق دوسرا کی ملیا ہے میرے ابو بکر صدیق نے کہ جتھے منکرین ختم نبوت دے نال انہاں نے جہاد کیتا ہے ابو بکر صدیق کی کہندے نے اوے لوگوں جڑا زکات دا منکر ہے جڑا اپنے مال وچوں پیسے وچوں سونے چاندی وچوں زمین دی پیداوار وچوں زکات نہیں ادا کردا پیارے نبی یار ابو بکر صدیق نے فرمایا اللہ دی قسم میں او دے نال جہاد کراں گا جڑا اپنے نبی دے زمانے اندر اونٹ بمار رسی زکات دیندا سی لیکن ہن اونٹ تے دیوے رسی نہ دیوے ایک رسی دی خاطر اگر وہ کمی کرے گا میں او دے نال بھی جہاد کراں گا میں او دے نال بھی لڑائی کراں گا پتا چلیا جے اگر پتا ہوئے اے میرا بھائی زکات اپنے مال وچوں نہیں دیندا او دے نال بائی کاٹ کر دے پیارے نبی نے فرمایا من رعا منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ اگر برائی نو دیکھو اپنے ہاتھاں نال انہوں روکو اگر ہاتھ نال نہیں فبلسانہ پھر اپنی زبان نال کہو اگر زبان نال نہیں فبقلبہ ذالک اضعف الایمان پھر او دے نال بائی کاٹ کر کے علیحدگی اختیار کر لو یہ سب تو کمزور ایمان ہے انہوں ایک کہو پہلے انہوں زبان ہاتھاں نال کوشش کرو کہ دا زکات وصول ہوئے اگر نہیں پھر انہوں زبان نال سمجھاؤ اگر نہیں تے پھر انہوں کہو اسی بھائی جی تیری دعوت نہیں کھانی
تیرے گھروں کھانا پینا بند کر دیواں گے کیونکہ تیرا مال پاک نہیں, تیرا مال طیب نہیں. اس واسطے تیرا ساڈا کوئی تعلق نہیں کہ تو اپنے مال وچوں زکات نہیں دیندا. اس واسطے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی سیرت دا دوسرا سبقی اللہ رب العالمین دے پیارے پیغمبر صحابی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی سیرت وچوں مینوں تانوں بہت سارے سبق ملتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے جن نے سب تو زیادہ نبی دے اہل بیت نال پیار کیتا ہے, جن نے سب تو زیادہ نبی دے گھرانے نال پیار کیتا ہے, جن نے سب تو زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ نال پیار کیتا ہے. وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جڑے فرمایا کرتے سن ارقبوا محمدن و فی اہل بیتہ, صحیح البخاری دی روایت ہے, فرمایا کرتے سن لوگو میرے جویں میرا نبی دے نال پیار ہے ایویں مینوں میرے نبی دے اہل بیت نال پیار ہے. میرے نبی دے اہل بیت دا خیال رکھنا, انہاں دا احترام کرنا, انہاں دا عزت کرنا, انہاں دے حقوق دا خیال رکھنا, کوئی کمی پیشی نہ کرنا. دیکھو وجہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے جن نے سب تو زیادہ, بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی ایک روایت سنا دیواں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح البخاری دی روایت ہے اپنی اولاد نو کی کہہ رہے ہیں, اپنے بیٹے محمد بن حنفیہ نو کہتے ہیں کہ بیٹا سن لے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بعد انبیاء تو بعد اس امت وچوں خیر الناس بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر. پیارے بیٹے سن لے, اے میرے بیٹے محمد یہ بات یاد رکھ لے, میں تمہیں درس دے رہا. ابو بکر پیارے نبی دی شان تو بعد, پیارے نبی دی عظمت تو بعد اگر امت میں کسی دی عظمت اور شان ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے بارے محمد بن منقدر یہ کہندے ہیں کہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفے دی جامع مسجد دے اندر خطبہ دیندے ہوئے سنیا. خطبے دے اندر کھڑے سن تے جمعے دے اندر یہ خطبہ ارشاد فرما رہے نے. خطبے دے اندر یہ خطبہ حضرت علی دا ہے تے شان حضرت ابو بکر صدیق دا ہے. تے پتہ کی پہ کہندے نے لوگوں سن لو, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے نے وَلَئِنْ أَتَيْتَ بِرَجُلٍ یفضلنی علی ابی بکر و عمر, مینوں اگر ایسا بندے دا پتہ چل گیا جڑا میری شان ابو بکر و عمر نالوں بہت ہی سمجھدا ہے, لو جلدنہ حد المفتری, میں انہوں 80 کوڑے لاواں گا, انہوں سزا دیواں گا. خبردار میری شان کوئی ابو بکر و عمر نالوں زیادہ نہ ہے. ابو بکر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے ابو بکر دی شان بیان کر دے. پتہ چلیا اہل بیت نبی دے اہل بیت اب اپنے خطبیاں دے اندر اپنے واز دے اندر یہ رجال کشی دے اندر یہ واقعہ موجود ہے, یہ روایت موجود ہے. اسی طرح کشف الغمہ دے اندر مروج الذہب دے اندر مسعودی نے لکھیا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبداللہ ابن عباس وہ دا خطبہ لکھیا ہے. انہوں نے کیا آج تسی تقریر کرنی ہے, آج خطبہ دینا ہے, تے اپنے خطبے دے اندر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دے متعلق بیان کرنا ہے. تے حضرت علی حضرت ابو بکر صدیق دی عظمت حضرت عبداللہ ابن عباس خدا کی بیان کر دینے. مروج الذہب دے اندر شیعہ مورخ لکھ رہا ہے اپنی کتاب مروج الذہب دے اندر, کہندے نے حضرت عبداللہ ابن عباس کھڑے ہوئے تے کہندے نے رحم اللہ ابا بکر, اللہ ابو بکر تے رحم فرمائی. کان للہ قرآن للہ للقرآن تالیہ, اللہ دی قسم ابو بکر تے قرآن دیا تلاوتاں کرن والا. وعن المعروف والمعروف آمیرا, نیکی دا حکم دین والا. عن المنکر ناہیا, برائی دے کمہ تو روکن والا. باللیل قائما, رات نو تہجد پڑھن والا. بالنہار صائما, دن نو نفلی نماز پڑھن والا اور دن نو نفلی روزے رکھن والا. نالی کہندے لوگو سارے صحابہ دے وچوں, سارے صحابہ دے وچوں اونچی شان والا, زہد و تقوی والا, پرہیزگاری والا. لمبا خطبہ بیان کرن تو بعد کی کہندے غاضب اللہ علیہ
فمن تانا علیہ وعبغضہ، وہ لوگو اللہ دا وہ دیتے غضب ہوئے. یہ کون کہہ رہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس میرے نبی دا اہل بیتی ایک ہندہ کی پیا اپنے خطبے دے اندر اللہ وہ دیتے اپنا غضب نازل کر دے. جڑا ابو بکر دے اتے الزام کوئی لاوے، جڑا ابو بکر دے دشمن ہے، ابو بکر دے دشمنہ تے وہ دے اللہ دا غضب ہوئے، اللہ وہ دیتے ناراض ہوئے. پتہ چلیا ابو بکر صدیق و شخصیت ہے، ابو بکر رسول اللہ دے یاراں دے نال آپ دے اہل بیت دے نال محبت کرن والے اور صحابہ کرام اور اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی ابو بکر دے نال پیار کرن والے. ابو بکر صدیق و شخصیت کائنات اندر جو سب تو زیادہ افضل ترین شخصیت ہے. اللہ رب العالمین مینوں تانوں سارے انہاں دے نقش قدم دے چل کے زندگی گزارن دی توفیق عطا فرمائے. اللہ احکم الحاکمین مینوں تانوں سارے انہاں دی نقش قدم دے چل کے اللہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی نقش قدم دے چلن دی توفیق عطا فرمائے. ایک سوال آیا تھی کہ جدوں میت نوں اٹھایا جاتا ہے نا تے اکثر عورتاں کہہ دیندیاں نے جی پیچھے دعا کرو جی تسی اگے رون نہ ہو دعا کرن لگ پیندے نے. یہ مسنون طریقہ نہیں گا. اس طرح دا کوئی اپنی مرضی نال کوئی دعا دا شروع کر لینا اجتماعی طور پہ نہیں. ویسے انہوں نے تلقین کرو، صبر کرو، بیٹھ جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتھے بھی جاندے نا انہوں نے تلقین کر دے اِنَّا لِلَّهِ مَا أَخَذَ وَلَهُ مَا آتَى وَكُلُّ شَيْءٍ بِأَجَلٍ مُّسَمًّى فَاصْبِرْ وَلْتَحْتَسِبْ. بھی صبر کرو، نیکی کماؤ، نیکی تانوں اجر صبر وچ ہی ملنا ہے. اللہ رب العالمین دے پیارے نبی دے طریقے وچ ہی کامیابی کامرانی اللہ مینوں تانوں سارے کتاب و سنت دے مطابق